अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आपको दीनी मालूमाती सवालात के चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। इस वीडियो में शामिल है दीनी और दिलचस्प सवालात आपके लिए। और आपसे गुजारिश है कि जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आए तो दरूद पाक लाज़मी पढ़ें। चले आए चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: वो कौन सा अमल है जिससे चेहरे की रौनक चली जाती है? जवाब: जिना करने से चेहरे की रौनक चली जाती है। सवाल: क्या फरिश्ते औरत की शक्ल में आते हैं? जवाब: जी नहीं, फरिश्ते अगर इंसान की शक्ल में आए तो मर्द की शक्ल में आते हैं। सवाल: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जन्नत में कितनी औरतों से शादी होगी? जवाब: 3 औरतों से। सवाल: कौन से वक्त में डरने वाला मुसलमान कामयाब हो जाता है? जवाब: तन्हाई में अल्लाह का जिक्र करते हुए डरने वाला मुसलमान कामयाब हो जाता है। सवाल: हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम कितने बुतों की पूजा करती थी? जवाब: हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम 5 बुतों की पूजा करती थी। सवाल: कौन सा जानवर है जो मरने के बाद भी हलाल होता है? जवाब: टिड्डी है जो मरने के बाद भी हलाल है। सवाल: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी बार कितने दिन का इत्तिकाफ किया? जवाब: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी बार 6 दिन का इत्तिकाफ किया। सवाल: फारान किस वादी का नाम है? जवाब: फारान मक्का मुकर्रमा का नाम है। सवाल: अल्लाह ने सबसे पहले किस मखलूक को पैदा किया? जवाब: अल्लाह ने सबसे पहले फरिश्ते को पैदा किया। सवाल: किस पैगंबर की उम्र 40 साल कम कर दी गई थी? जवाब: हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की उम्र 40 साल कम कर दी गई थी। सवाल: वो कौन है जो मेरी बात को आपको और आपकी बात मुझे बताता है और कभी झूठ नहीं बोलता? जवाब: मोबाइल फ़ोन। जो बात हो वो ही बताता है और कभी झूठ नहीं बोलता।
سوال: حضرت امام مہدی علیہ السلام کس عمر میں دنیا میں نازل ہوں گے؟ جواب: حضرت امام مہدی علیہ السلام 40 سال کی عمر میں دنیا میں نازل ہوں گے۔ سوال: کس نبی کو سب سے پہلے قربانی کا حکم ملا تھا؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام کو سب سے پہلے قربانی کا حکم ملا تھا۔ سوال: جھوٹ بولنے سے فرشتے کتنی دور چلے جاتے ہیں؟ جواب: جھوٹ بولنے سے فرشتے 1 میل دور چلے جاتے ہیں۔ سوال: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے کتنے بیٹے تھے؟ جواب: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے 3 بیٹے تھے۔ سوال: کس صحابی کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل بیت میں شامل کیا؟ جواب: حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل بیت میں شامل کیا۔ سوال: دنیا میں سب سے پہلے کس کا انتقال ہوا تھا؟ جواب: دنیا میں سب سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام کا انتقال ہوا تھا۔ سوال: لوح محفوظ کا قلم کس چیز سے بنا ہوا ہے؟ جواب: لوح محفوظ کا قلم نور سے بنا ہوا ہے۔ سوال: طلحہ رضی اللہ عنہ کن اہم موقعوں پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ تھے؟ جواب: طلحہ رضی اللہ عنہ ان اہم موقعوں پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ تھے: غزوہ احد، غزوہ حنین، فتح مکہ، بیعت رضوان اور حجۃ الوداع۔ سوال: کس کے جنازے کو موت کے 40 دن بعد دفن کیا گیا تھا؟ جواب: حابیل کے جنازے کو موت کے 40 دن بعد دفن کیا گیا تھا۔ سوال: ابو لہب کا انتقال کس بیماری میں ہوا تھا؟ جواب: ابو لہب کا انتقال چیچک کی بیماری میں ہوا تھا۔ سوال: کس اسلامی ملک کے جھنڈے پر کلمہ طیبہ لکھا ہوا ہے؟ جواب: سعودی عرب کے جھنڈے پر کلمہ طیبہ لکھا ہوا ہے۔
सवाल: ऊंचाई चढ़ते वक्त क्या पढ़ना चाहिए? जवाब: ऊंचाई चढ़ते वक्त अल्लाह अकबर पढ़ना चाहिए। सवाल: ऊंचाई से नीचे आते वक्त क्या पढ़ना चाहिए? जवाब: ऊंचाई से नीचे आते वक्त सुभान अल्लाह पढ़ना चाहिए। सवाल: हजरत इमाम सादिक ने किस महफिल में बैठने को गुनाह और खुदा की नाफरमानी करार दिया है? जवाब: हजरत इमाम सादिक ने वो जगह जहां औलिया खुदा की तौहीन की जा रही हो इस महफिल में बैठने को गुनाह और खुदा की नाफरमानी करार दिया है। सवाल: अंसार ने सबसे पहले कौन से गज़वा में शिरकत की? जवाब: अंसार ने सबसे पहले गज़वा बदर में शिरकत की। सवाल: बताएं हज़रत अमीर माविया रज़ी अल्लाह अन्हु के वालिद का नाम क्या था? जवाब: हज़रत अमीर माविया रज़ी अल्लाह अन्हु के वालिद का नाम अबू सुफियान था। सवाल: कुरान पाक की किस सूरत का नाम लंबा है? जवाब: कुरान पाक की सूरत बनी इसराइल का बिलहाज हरूफ तहजीन नाम लंबा है। सवाल: हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की उम्र तामीर बैतुल्लाह के वक्त क्या थी? जवाब: हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की उम्र तामीर बैतुल्लाह के वक्त 20 बरस थी। सवाल: मस्जिद उमर जो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु ने बनवाई कहाँ है? जवाब: मस्जिद उमर जो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु ने बनवाई बैतुल्लाह में है। सवाल: हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु की ज़ौजा उम्मे रुमान के बतन से कौन पैदा हुए? जवाब: हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु की ज़ौजा उम्मे रुमान के बतन से हज़रत अब्दुल रहमान रज़ी अल्लाह अन्हु और हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा पैदा हुईं। सवाल: वो क्या चीज़ है जिसको हम दिन में कई बार उठाते भी हैं और रखते भी हैं? जवाब: कदम को हम दिन में कई बार उठाते भी हैं और रखते भी हैं। सवाल: औरत के जिस्म का कौन सा हिस्सा है जो शौहर की जान भी ले सकता है? जवाब:
बेकाबू और बेहया ज़बान है जो शौहर की जान भी ले सकती है। सवाल: वो कौन सी जगह है जहाँ 100 लोग जाते हैं और वापस 110 लोग आते हैं? जवाब: बारात। सवाल: हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तीसरी साहबजादी और हज़रत रुकैया रज़ी अल्लाह अन्हा की छोटी बहन हज़रत उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह अन्हा का निकाह किससे हुआ था? जवाब: हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तीसरी साहबजादी और हज़रत रुकैया रज़ी अल्लाह अन्हा की छोटी बहन हज़रत उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह अन्हा का निकाह अतबा के भाई अतीबा बिन अबू लहब से हुआ था। सवाल: वजू के अज़ा को कितनी बार धोना सख्त मना है? जवाब: हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वज़ू करते हुए एक एक मरतबा अज़ा धोए। इसे अहमद, बुखारी, मुस्लिम, अबू दाऊद, निसाई, तरमिज़ी और इब्न माजा ने रवायत किया। हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वज़ू किया और दो दो मरतबा अज़ा धोए। उसे अहमद और बुखारी ने रवायत किया है। जवाब: हज़रत उमरू अपने बाप शुएब से और शुएब अपने दादा अब्दुल्ला बिन अमरू बिन आस रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत करते हैं कि एक देहाती ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वज़ू का तरीका दरियाफ्त किया तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे तीन तीन मरतबा वज़ू के अज़ा धोकर दिखाए और फरमाया, वज़ू का तरीका यह है, जिसने इससे ज़्यादा मरतबा धो इसने बुरा किया, ज़्यादती की और जुल्म किया। इसे अहमद, नसाई और इब्न माजा ने रवायत किया है। सवाल: क़यामत के दिन कौन सी चीज़ हद से ज़्यादा करीब आ जाएगी? जवाब: क़यामत के दिन सूरज हद से ज़्यादा करीब आ जाएगा। सवाल: किस जंग में फरिश्तों ने मुसलमानों की मदद की थी? जवाब: जंग बदर में फरिश्तों ने मुसलमानों की मदद की थी। सवाल: हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपने गुज़र औक़ात कैसे किया करते थे? जवाब: हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु अपने गुज़र औक़ात दिहाड़ी पर काम करके करते थे। सवाल: हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम किस तारीख को आसमान पर उठा लिए गए? जवाब: हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम 10 मुहर्रमुल हराम को आसमान पर उठा लिए गए। सवाल: पूरी दुनिया की आबादी में कितने फीसद मुसलमान हैं? जवाब: पूरी दुनिया की आबादी में 29% मुसलमान हैं। सवाल: जन्नत से हूर किस इंसान के लिए लाई गई थी?
جواب: جنت سے حور حضرت شیس علیہ السلام کے لیے لائی گئی تھی۔ سوال: حضرت یوسف علیہ السلام کے وارث سگے بھائی کا نام کیا تھا؟ جواب: حضرت یوسف علیہ السلام کے وارث سگے بھائی کا نام بن یامین تھا۔ سوال: حضرت زینب رضی اللہ عنہ کو جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح کرنے کا پیغام ملا تو آپ رضی اللہ عنہ نے کس سے مشورہ کیا تھا؟ جواب: حضرت زینب رضی اللہ عنہ کو جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح کرنے کا پیغام ملا تو آپ رضی اللہ عنہ نے اللہ پاک سے مشورہ کیا تھا۔ سوال: کیا پیٹرول سے وضو کر سکتے ہیں؟ جواب: یہ ناجائز ہے کیونکہ یہ شرعاً پانی ہے، نہ ہی اس پر پانی کا اطلاق ہوتا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ارشاد ہے: پھر کوئی پانی نہ پاؤ تو مٹی کا کسرت کرو، پس اپنے چہروں پر اپنے ہاتھوں پر ملو، بے شک اللہ ہمیشہ سے بہت معاف کرنے والا ہے، بے حد بخشنے والا ہے۔ سوال: حضرت ایوب علیہ السلام کی عمر اس وقت کتنی تھی جب آپ آزمائش میں مبتلا ہوئے تھے؟ جواب: حضرت ایوب علیہ السلام کی عمر اس وقت 70 سال تھی جب آپ آزمائش میں مبتلا ہوئے تھے۔ سوال: نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کس صحابی کی وفات پر فرمایا کہ آج عرش ہل گیا؟ جواب: نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ کی وفات پر فرمایا کہ آج عرش ہل گیا۔ سوال: سب سے کم شرح اموات والا ملک کون سا ہے؟ جواب: سب سے کم شرح اموات والا ملک کویت ہے۔ سوال: اللہ تعالیٰ نے کس گناہ کو عظیم ظلم قرار دیا ہے؟ جواب: اللہ تعالیٰ نے شرک کو عظیم ظلم قرار دیا ہے۔ سوال: غزنوی حکومت کا دارالخلافہ کون سا تھا؟ جواب: غزنوی حکومت کا دارالخلافہ غزنی تھا۔ سوال: انسانوں میں سب سے پہلے لکھنا کس کو آتا ہے؟ جواب: انسانوں میں سب سے پہلے لکھنا حضرت ادریس علیہ السلام کو آتا ہے۔ سوال: کون سے نبی اللہ کے حکم سے مردوں کو زندہ کر دیتے تھے؟ جواب: حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے حکم سے مردوں کو زندہ کر دیتے تھے۔
سوال: دنیا میں سب سے زیادہ مسلمان کس ملک میں ہیں؟ جواب: دنیا میں سب سے زیادہ مسلمان انڈونیشیا میں ہیں۔ سوال: کیا سورۃ بقرہ میں کامیاب انسانوں کی ایک علامت آخرت پر یقین رکھنا بتائی گئی ہے؟ جواب: جی ہاں، سورۃ بقرہ میں کامیاب انسانوں کی ایک علامت آخرت پر یقین رکھنا بتائی گئی ہے۔ سوال: حضرت لوط علیہ السلام کون سا کام کرتے تھے؟ جواب: حضرت لوط علیہ السلام کھیتی باڑی کا کام کرتے تھے۔ سوال: جنگ ذاب کن کے درمیان لڑی گئی؟ جواب: جنگ ذاب مروان آخری خلیفہ اور عباسی لشکر کے درمیان لڑی گئی۔ سوال: حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ عنہ کا مزار کہاں ہے؟ جواب: حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ عنہ کا مزار دمشق میں ہے۔ سوال: امام الفقہ کس صحابی کا لقب ہے؟ جواب: امام الفقہ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کا لقب ہے۔ سوال: کیا اگر انسان کبیرہ گناہوں سے اجتناب کرتا ہے تو اس کے صغیرہ گناہوں کو ختم کر دیا جاتا ہے؟ جواب: قرآن کریم میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، اگر تم بڑے بڑے گناہوں سے بچتے رہے تو ہم تمہاری چھوٹی برائیوں کو نظر انداز کر دیں گے اور تمہیں عزت کی جگہ داخل کریں گے۔ سوال: وہ کون سے تین شخص ہیں جو قیامت کے دن اللہ کے عرش کے سائے کے نیچے ہوں گے؟ جواب: کثرت سے درود پاک پڑھنے والا، سنت نبوی زندہ کرنے والا اور امت کی پریشانی دور کرنے والا۔ سوال: مکہ میں وہ کون سی جگہ ہے جہاں نماز نہیں ہوتی؟ جواب: خانہ کعبہ کی چھت پر نماز نہیں ہوتی۔ سوال: انسانی جسم کا کون سا حصہ ہے جس کو زنگ لگتا ہے؟ جواب: انسانی جسم کا حصہ دل ہے جس کو زنگ لگتا ہے۔ سوال: حضرت آدم علیہ السلام نے سب سے پہلے کس کو سلام کیا؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام نے سب سے پہلے فرشتوں کو سلام کیا۔
सवाल: हजरत आदम अलैहिस्सलाम को कितनी ज़बानों का इल्म था? जवाब: हजरत आदम अलैहिस्सलाम को 7 लाख ज़बानों का इल्म था। सवाल: हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम का तौरात में क्या नाम लिखा है? जवाब: हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम का तौरात में यूना नाम लिखा है। सवाल: हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम का दरख्त कौन सा है? जवाब: हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम का दरख्त कद्दू की बेल है। सवाल: बताएं कि किस जानवर का गोश्त खाने से इंसान ज़हीन होता है? जवाब: मछली का गोश्त खाने से इंसान ज़हीन होता है। सवाल: बताएं कि कैसी औरत की वजह से घर में बरकत होती है? जवाब: जिसके अखराजात कम हों। सवाल: पर्दे का हुक्म 4 हिजरी को आया, बताएं माह कौन सा था? जवाब: पर्दे का हुक्म 4 हिजरी को आया, माह यकम ज़िल्क़अदा था। सवाल: कौन सा पानी इस्तेमाल करते हुए मौत आ जाए तो शहीद कहलाता है? जवाब: वज़ू का पानी इस्तेमाल करते हुए मौत आ जाए तो शहीद कहलाता है। सवाल: दुनिया में वो कौन सी जगह है जहां से आज तक कोई परिंदा नहीं गुजरा? जवाब: खाना काबा दुनिया की वो वाहिद जगह है जिसके ऊपर से आज तक कोई परिंदा नहीं गुजरा। सवाल: वो कौन सी चीज़ है जो सुबह को सब्ज, दोपहर को काली, शाम को नीली और रात को सफ़ेद होती है? जवाब: आंखें हैं जो सुबह को सब्ज, दोपहर को काली, शाम को नीली और रात को सफ़ेद होती है। सवाल: रात के वक्त नाखून काटने से क्या नुकसान होता है? जवाब: रात के वक्त नाखून काटने से कोई भी नुकसान नहीं होता। सवाल: हज़रत साद बिन अबी वक्कास रज़ी अल्लाह अन्हु हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा से क्या रिश्ता रखते थे? जवाब: हज़रत साद बिन अबी वक्कास रज़ी अल्लाह अन्हु हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा के रिश्ते में चचाज़ाद भाई थे।
سوال: قوم سمود نے حضرت صالح علیہ السلام پر ایمان لانے کے لیے کس معجزے کے دکھانے کی شرط پیش کی تھی؟ جواب: پہاڑی سے گابھن اونٹنی پیدا ہو اور وہ فوراً ہی اپنے برابر کا بچہ جنے۔ سوال: آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جدائی میں جو ستون رویا اس کا نام کیا تھا اور اس کے رونے کی آواز کس کس نے سنی؟ جواب: آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جدائی میں جو ستون رویا اس ستون کا نام استوان حنانہ ہے اور اس کے رونے کی آواز سب صحابہ کرام نے سنی۔ جمعے والے دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس سے ٹیک لگاتے تھے۔ سوال: ابلیس اپنے لشکر سمیت زمین پر کب سے رہنے لگا؟ جواب: جب جنات نے زمین پر اللہ تعالیٰ کی نافرمانی شروع کر دی تو ان پر دوسرے آسمان سے فرشتوں کا ایک لشکر بھیجا گیا۔ ان میں ابلیس بھی تھا جو ان کا سردار تھا۔ سوال: بحر کلزم پار کر کے وادی سنا میں جب موسیٰ علیہ السلام اور ان کے ماننے والے پہنچے تو ان کو کھانے کی ضرورت پیش آئی۔ اس پر اللہ پاک نے ان کو کہاں سے کھلایا؟ جواب: آسمان سے پکے ہوئے کھانے اتارے۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیں اور چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔